हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो गाइस आज मैं फिर एक न्यू कलाम के साथ आप सबके सामने हाजिर हूँ और कलाम का टाइटल है सरकार की मर्जी से। और ये कलाम है सैयद शहज़ार अली मकानपुरी जी का। और ये मैंने जो वीडियो लिया है अल हरम पेरेंट चैनल से। तो गाइस आइए चलिए इनके कलाम सुनते हैं। इनके कलाम वाकई में बहुत ज़्यादा ही खूबसूरत है और इन्हें कौन नहीं जानता है। तो इनके कलाम सुनते हैं। आई होप सो आपको इनकी वीडियोस पसंद आती होगी। तो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो आइए चलिए इनके कलाम सुनते हैं। उनके कलाम वाकई में बहुत ही अच्छे होते हैं। सूरज भी पलट आया, सुभान अल्लाह, सुभान और चांद हुआ टुकड़े सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। बोलते मोहब्बत से सुभान अल्लाह। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। है चल के शजर आया, है चल के शजर आया, उंगली से बहे चश्मे सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। लकड़ी है बनी नेज़ा बस एक इशारे से। आवाज की तरफ ध्यान मत दीजिएगा, अशार समाप्त करिए। लकड़ी है बनी नेज़ा बस एक इशारे से, सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। बूझेल की मुट्ठी में, आए हाय बहुत खूब। बूझेल की मुट्ठी में कंकर भी हैं बोल उठे सरकार की मर्जी से। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जश्न आमदे रसूल, जश्न मिलादुन नबी, हुजूर मुफ्ती सैयद शहज़ार मकानपुरी, फाज़िले साउथ अफ्रीका। नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, बहुत। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। और सरकार की मर्जी से क्या क्या होने वाला है, एक एक चीज बयान करने की कोशिश पेश कर रहा हूँ। नाज़िम साहब तवज्जो का तालिब देखें कि हसनैन के आशिक हो, हैदर के हो दीवाने, हसनैन के आशिक हो, हैदर के हो दीवाने। उम्मत में हो आका की, कहलाते हो आका के। घबराओ ना ए सुन्नी, घबराओ ना ए सुन्नी, तुम खुल्द में जाओगे सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी। नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हाथ उठाकर बोले नारे तकबीर, नारे रिसालत। जश्न मिलादुन नबी, जश्न मिलादुन नबी, मुफ्ती सैयद शहज़ार मकानपुरी, फाज़िले साउथ अफ्रीका। नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान।
سن لی تم خلد میں جاؤ گے سرکار کی مرضی سے سرکار کی مرضی سے اب انشاءاللہ وہ شعر پڑھنے جا رہا ہوں مفتی صاحب کلیم بھائی توجہ کا طالب اس شعر کو سننے والا انشاءاللہ خاموش نہیں رہے گا آقا نے کہا دوں گا کل اس کو ہی میں جھنڈا بہت آقا نے کہا دوں گا کل اس کو ہی میں جھنڈا محبوب جو میرا ہے محبوب ہے جو رب کا پھر جیتنے خیبر کو پھر جیتنے خیبر کو ہے مولا علی نکلے سرکار کی مرضی سے سرکار کی مرضی سے سرکار کی مرضی سے یا علی یا علی یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس بیڑا پار بیڑا پار بیڑا پار جیتن خیبر کو ہے مولا علی نکلے سرکار کی مرضی سے سرکار کی مرضی سے خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و بیدیہ کتابان سرکار اپنے حجرے سے نکلے ہاتھ میں 2 تحریریں تھیں صحابہ سے کہتے ہیں تدرونا ما ہذان الکتابان صحابہ جانتے ہو یہ 2 تحریریں کیا ہیں صحابہ کہتے ہیں لا یا رسول اللہ الا ان تخبرنا ہم نہیں جانتے ہیں آقا اگر آپ ہمیں خبر کر دیں گے ہمیں پتہ ہو جائے گا سرکار فرماتے ہیں للذی فی یدیہ الیمنی ھذا کتاب من رب العالمین فیہ اسماء اہل الجنت و اسماء آبائہم و قبائلہم جو میرے سیدھے ہاتھ میں تحریر ہے اس میں جنت والوں کے نام ہیں ان کے باپ داداؤں کے نام ہیں ان کے قبیلوں کے نام ہیں ثم اجمل الی آخرہم پھر میں نے اسے لاسٹ تک ٹوٹل کر کے سائن کر دیا ہے اب جتنا میں نے لکھ دیا ہے اس سے ایک فرد بھی نہ زیادہ جنت جا سکتا ہے نہ کم جنت سبحان اللہ پھر کہتے ہیں للذی فی شمالہ جو میرے دوسرے ہاتھ میں ہے تحریر فیہ اسماء اہل النار و اسماء آبائہم و قبائلہم اس میں جہنم والوں کے نام ہیں ان کے باپ داداؤں کے نام ہیں ان کے قبیلوں کے نام ہیں ثم اجمل الی آخرہم پھر لاسٹ میں ٹوٹل کر دیا گیا میرا سائن ہو گیا ہے اب اس سے ایک فرد بھی نہ کم جہنم میں جائے گا نہ زیادہ جہنم میں جائے گا کیا پتا چلا اس حدیث سے دو عالم خدا کی رضا چاہتے ہیں خدا چاہتا ہے رضائے محمد آقا کے علم کے بغیر کوئی بھی جہنم میں نہ جا سکتا ہے نہ جنت میں جا سکتا ہے سمجھ میں آ گیا اس حدیث سے کہ اگر مختار کائنات کوئی ذات ہے وہ میرے آقا کی ذات ہے سبحان اللہ اب شعر سنیے سرکار کی مرضی سے سنیں سورج بھی پلٹ آیا اور چاند ہوا ٹکڑے سرکار کی مرضی سے سرکار کی مرضی سے جبریل کا ہے کہنا اعلان مشیت ہے بہت خوب زور سے جبریل کا ہے کہنا اعلان مشیت ہے جنت ہو کے دوزخ ہو آقا کی حکومت گئے جنت ہو کے دوزخ ہو آقا کی حکومت ہے جنت ہو کے دوزخ ہو جنت ہو کے دوزخ ہو جو لوگ بھی جائیں گے سرکار کی مرضی سے
سرکار کی مرضی سے، جنت ہو کہ دوزخ ہو جو لوگ بھی جائیں گے سرکار کی مرضی سے، سرکار کی مرضی سے۔ اس نعت کا سب سے اچھا شعر، اگر عاشق ہو تو دل سنبھال کر بیٹھ جاؤ، عاشق ہو تو دل سنبھال کر بیٹھ جاؤ۔ سنیں کہ دیکھے تو بہت لیکن ان جیسا نہیں دیکھا، دیکھے تو بہت لیکن ان جیسا نہیں دیکھا، اب تک نہ کسی ماں نے ان جیسا کیا پیدا، اب تک نہ کسی ماں نے ان جیسا کیا پیدا، لگتا ہے بنایا ہے، لگتا ہے بنایا ہے سرکار کو اس رب نے، سرکار کی مرضی سے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، مسلک اعلیٰ حضرت دم مدار، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بہت آیا ہے سرکار کو اس رب نے، سرکار کی مرضی سے، سرکار کی مرضی سے۔ ابا بکر رضی اللہ عنہ یصلی فی وجہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم لہم صفوف فی الصلاۃ، حضور کی بیماری کے حالت میں ابو بکر صدیق مسجد نبوی میں منبر رسول کے قریب حضور کے مصلی پر نماز پڑھا رہے تھے۔ بولے سبحان اللہ، ہاتھ اگر کہتے ایک بار سبحان اللہ، پورا مجمع کہتے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ فکشف النبی صلی اللہ علیہ وسلم ستر الحجرت، اسی دوران حجرہ عائشہ سے حضور نے فوراً ہی پردہ ہٹایا، کھڑکی کا پردہ ہٹایا، ثم ينظر الینا، صحابہ کہتے پھر ہماری طرف دیکھنے لگے، سرکار حضور کو دیکھ رہے، سرکار کو صحابہ دیکھ رہے ہیں، صحابہ سرکار کو دیکھ رہے ہیں اور سرکار صحابہ کو دیکھ رہے ہیں۔ اب جو مسجد نبوی میں گئے ہیں، عمرے کے لیے گئے ہیں، انہوں نے دیکھا ہے جہاں حضور کی قبر ہے وہ حجرہ عائشہ ہے، اور اس طرف صفیں لگتی ہیں، سامنے صفیں لگتی ہیں، یعنی جب حضور نے حجرے کے پردے کو ہٹایا ہوگا سبحان اللہ، تو اس وقت سرکار سامنے دیکھ رہے ہوں گے اور صحابہ سرکار کو اس طرح سے دیکھ رہے ہوں گے، گردن گھما کے اس طرح سے دیکھ رہے ہوں گے۔ اس حدیث سے پتہ چل گیا میرے بھائی کہ حضور کا خیال اگر نماز میں آ جائے نماز ٹوٹتی نہیں ہے بلکہ نماز میں اور لطف پیدا ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ روایت بیان کرنے کی ضرورت کیا پڑی مجھے؟ میں ایک شعر پڑھنا چاہ رہا ہوں سرکار کی مرضی سے، ایک شعر پڑھنا چاہ رہا ہوں سرکار کی مرضی سے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھا ہے فَنَقَصَ أَبَا بَكْرَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ۔ اچھا صحابہ کا عالم کیا تھا؟ صحابہ جب حضور کو دیکھ رہے تھے صحابہ بیان فرما رہے تھے کَأَنَّ وَجْهُ وِرْقَةَ مِصْحَفٍ، کہ حضور کا چہرہ قرآن کے پارے کی طرح لگ رہا تھا، پہلے سے ہی حضور کا چہرہ قرآن کے پارے کی طرح لگ رہا تھا۔ ثم تبسم یضحک، اس پر نور علی نور یہ ہو گیا کہ میرے آقا مسکرانے لگے۔ جب میرے آقا مسکرانے لگے صحابہ کہتے ہیں فہممنا ان نفتتن من الفرح برؤیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس بات کا ڈر لگنے لگا کہ حضور کے چہرے کو، ان کے نور کو، اس کے جمال کو دیکھ کر ایسا نہ ہو کہ ہماری نمازیں قضا ہو جائیں۔ فاشار فنقص ابا بکر ابو بکر علی عقبیہ، ابو بکر جو ہے وہ پیچھے ہٹنے لگے، انہ ظن ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم
वसल्लम याती लिस्सलात, उन्होंने सोचा हुजूर नमाज पढ़ाने आ रहे होंगे। फ़अशार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन तिम्मू सलातकुम, तो हुजूर ने इशारा किया कि तुम अपनी नमाजें पूरी करो, तुम नमाज पढ़ाते रहो। ए अबू बकर, तुम्हारे पीछे उमर भी है नमाज पढ़ने के लिए, उस्मान भी है नमाज पढ़ने के लिए, मौला अली भी है नमाज पढ़ने के लिए, तलहा भी है, जुबैर भी है, हर सहाबी पीछे नमाज पढ़ रहे हैं। अब जब से ये हजरत इंटरनेट तशरीफ लाए, मुझसे बार बार लोग सवाल करते हैं कि मौला अली की जगह पर अबू बकर सिद्दीक को क्यों बिठाया गया, तो मैंने इस शेर में जवाब दिया है। तवज्जो के साथ बहुत हाथ उठाकर एक बार कह दें या रसूल अल्लाह, पूरा मजमा कह दे एक बार या रसूल अल्लाह। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े, सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। जब देखा इमामत पर मुस्काए मेरे सरवर, जब देखा इमामत पर मुस्काए मेरे सरवर, आका की है बीमारी सिद्दीक मुसल्ले पर, हकदार हुए ऐसे, हकदार हुए ऐसे, हकदार हुए ऐसे सिद्दीक खिलाफत के, सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से हकदार हुए ऐसे सिद्दीक खिलाफत के, सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े, सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। बहुत से अशार हैं इसमें, लेकिन मैं एक काम का शेर पेश कर रहा हूँ, सुनेंगे? रब आवाज़ बुलंद आका के नाम पर कह दें हाथ उठाकर सुभान अल्लाह। मैंने पहले भी कहा था मेरी आवाज़ की तरफ मत जाइएगा, मैं ना अच्छा पढ़ना जानता हूँ ना अच्छा कहना जानता हूँ, कुछ भी अच्छा नहीं है मेरा, लेकिन बस ये है कि आपकी मोहब्बत, हुजूर की मोहब्बत ये मिल जाती है, पढ़ जाता हूँ मैं, कुछ अशार पढ़ जाता हूँ। आका से मोहब्बत है मुझे और आपको मुझसे मोहब्बत है, ये मोहब्बत का जो कॉम्बिनेशन है वो मुझे पढ़ा लेता है, बाकी मैं कुछ नहीं जानता, मुझे कुछ नहीं आता। मैं शेर पेश कर रहा हूँ, समाज फरमाए। देखें कि हर समत थी तारीकी, हर समत अंधेरा था। बहुत खूब, बोल दे बाबा सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हर समत थी तारीकी, हर समत अंधेरा था, थी रात बड़ी काली और दूर सवेरा था, दो नूर मिले कैसे, दो नूर मिले कैसे, दो नूर मिले कैसे, उस्मान गनी बोले सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से, दो नूर मिले कैसे, उस्मान गनी बोले सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। शेर बहुत से हैं इसमें, लेकिन मैं आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ इस नात का। बाबा से बुलंद एक बार आका के नाम से कह दे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े, सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। सुने कि कोहरा मचा हर सू, आका का ही लाला
रात हो गई इसका ये मतलब नहीं है कि इश्क रसूल का चिराग बुझ जाएगा मेरे भाई। जबान खोलिए और आका के नाम पर बोलिए या रसूल अल्लाह। पूरा मजमा कहती है एक बार या रसूल अल्लाह। कोहराम मचा हर सू आका का ही लाला, तैबा में अज़ान देने फिर देखो बिलाल, तैबा में अज़ान देने फिर देखो बिलाल आया। जब हिज्र में तड़पे तो, जब हिज्र में तड़पे तो तैबा में चले आए सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। जब हिज्र में तड़पे तो तैबा में चले आए सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। मक्ते का शेर पेश करो, समाज फरमाए जरा मोहब्बत से एक बार कहते सुभान अल्लाह। सूरज भी पलट आया और चांद हुआ टुकड़े सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। ऐ काश करम कर दे एक बार मदीने में। देखिए बोलेंगे नहीं तो मैं पढ़ भी नहीं पाऊंगा, बोलना पड़ेगा। इधर वाले भी कहते सुभान अल्लाह, इधर वाले भी कहते सुभान अल्लाह, आप हजरात भी कहते सुभान अल्लाह, पूरा मजमा कहते या रसूल अल्लाह। अभी भी सबने नहीं कहा है, पूरा मजमा कहते या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। एक बार और कहें या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। एक बार और कहें या रसूल अल्लाह। ऐ काश करम कर दे एक बार मदीने में, सरकार दिखा दे फिर दरबार मदीने में। फिर जाके शजर देखे, फिर जाके शजर देखे तैबा के गली कूचे सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। फिर जाके शजर देखे तैबा के गली कूचे सरकार की मर्जी से, सरकार की मर्जी से। तो गाइज़ वाकई में बहुत ही खूबसूरत सी नात थी। सही बात है कि इनके नात बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ इस तरीके के वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।